4 साल उम्र शरीफ सरकार गौस पाक की बच्चों के साथ खेल रहे हैं। आप खेलते खेलते एक साहब गुजरे, बुजुर्ग सिफत, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम। क्या कहा उन्होंने? जब उन्होंने ये कहा ना अस्सलाम वालेकुम, तो सारे बच्चों ने कहा वालेकुम अस्सलाम। बड़े पीर ने 2 मरतबा कहा वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। जब 2 मरतबा कहा ना, तो वो बुजुर्ग रुक गए, क्योंकि वो भी वली सिफत थे। सोचने लगे कोई तो है बात। सरकार गौसे पाक का चेहरा नुमाया, अंदाज नुमाया, और फिर बेटा अली का सिर्फ एक तरीके से सैयद नहीं, नजीब उत-तरफैन, हसनी हुसैनी सैयद, जिसकी सियादत का आलम यह है कि वो हसनी भी है और हुसैनी भी। और मेरा इमाम कहता है तेरी नस्ले पाक में है, तू है ऐने नूर तेरा, सब घराना नूर का, जियो सलामत रहो, तू है ऐने नूर तेरा, सब घराना नूर का। कुछ बुजुर्ग ने देखा, बेटे इधर आओ। वो से पाक आगे, क्या बात है बाबा, क्या नाम है तुम्हारा? का अब्दुल कादिर। मैंने सलाम 1 मरतबा किया था, जवाब 2 बार क्यों दिया? आपने यूं देखा, फरमाने लगे आप जाइए ना, जवाब मिल गया, आप जाइए। उन्होंने हाथ पकड़ लिया, कहा नहीं, वजह बताओ, 2 मरतबा जवाब क्यों दिया? मेरे बड़े पीर मुस्कुरा के कहते हैं बाबा जिद क्यों करते हो, आपने सलाम किया, मैं जवाब दे चुका हूं। कहा नहीं ये बताओ 2 मरतबा जवाब क्यों दिया? सरकार बड़े पीर ने हाथ छुड़ाने की कोशिश की। उन्होंने कहा छोड़ूंगा तब तक नहीं जब तक बता नहीं दोगे। तब बड़े पीर ने हाथ पकड़ा के ऊंची सी जगह पे लाके खड़ा करके कहा था बाबा वो सामने वाली बस्ती नजर आ रही है कि नहीं? कहा बेटे दिखाई तो दे रही है। कहा वो सामने दरवाजा देख रखे हो? कहा हाँ। कहा वो किसका दरवाजा है? कहा सैयदों का दरवाजा है। कहा याद है आज से 4 साल पहले इस बस्ती से आप गुजरे थे? कहा हाँ याद है। आपने उस दरवाजे पे सलाम किया था कि नहीं किया था? कहा हाँ किया तो था। कहा क्या सोच के सलाम किया था? कहा मैंने ये सोचा था सैयदों का दरवाजा है, सलाम करूंगा जवाब मिल जाएगा, बरकतें भी मिल जाएंगी, रहमतें भी मिल जाएंगी। कहा फिर बताओ तो सही जवाब मिला था कि नहीं मिला था? कहा जवाब तो नहीं आया था। कहा जानते हो जवाब क्यों नहीं मिला? कहा बेटे ये तो नहीं मालूम है, सरकार बड़े पीर कहते हैं इसलिए जवाब नहीं मिला था कि उस वक्त घर के अंदर कोई मर्द मौजूद ना था, सिर्फ मेरी माँ मौजूद थी। उस बुजुर्ग ने सरकार गौसे पाक के चेहरे को देखा और देख करके कहा था ये बात तो समझ में आ रही है कि 4 साल पहले आया था, लेकिन तुम्हें ये कैसे पता है कि 4 साल पहले मैं आया था? बड़े पीर ने कहा था जब तुम आए थे और तुमने सलाम किया था, अब्दुल कादिर उस वक्त माँ के शिकम के अंदर मौजूद था, और जब तुमने सलाम किया था मैंने तुम्हारा सलाम सुन भी लिया था। अगर चाहता तो जवाब दे देता, लेकिन माँ के डर के खौफ से मैंने जवाब नहीं दिया था। बड़े पीर कहते बाबा जी सुनो, सैयद अपने ऊपर किसी का एहसान बाकी नहीं रखते हैं। एक जवाब आज का दिया है, एक जवाब दे करके 4 साल पहले का अब्दुल कादिर ने कर्जा उतार दिया। ये सरकार बड़े पीर है, सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला। आज बुरा लग जाता है ना, कोई किसी की इस्लाह कर दे तो नाराज हो जाते हैं लोग, भाई मेरे बारे में ऐसा कहा क्यों? अपने आप को देखते ना, मुझे क्यों बोला तुमने, मुझे क्यों बोला तुमने? बुरा ना मानिएगा। बाबा का उर्स हो रहा है, कौम का पैसा लगा है और नाचने वाली इधर बैठी है, कुछ 4 लड़के इधर 4 लड़के उधर, जिसकी पार्टी का शेर भारी उधर से पैसे चालू हो जाते। हाथ जोड़ के कहता हूं तुम्हें खुदा का वास्ता है, आज कौम की बेटियों का ख्याल रख लो। हमारी कितनी बेटियां बाप की गुर्बत की वजह से, हमारी बदकारियों की बुनियाद पे, हमारे गलत रवैयों की बुनियाद पे गैरों के बिस्तर पे जाके लेट गई है। कितनी बेटियां मुर्तद हो गई है, लेकिन अभी तक इस कौम को शऊर नहीं आया है। अभी तक ये ढोलक में डूब रही है कौम, अभी तक तमाशों में बर्बाद हो रही है ये कौम। जरा सोच तो सकी, अगर अल्लाह ने कयामत में पूछ लिया और दौलत वाले तू अपने पैसों को नचनियों पे लुटाता रखा, दौलत की तक पे तू उड़ाता रखा, दौलत के आगे तू पैसों में आग लगाता रखा। फला गरीब ने 4 बेटियों के साथ जाकर के ट्रेन के आगे छलांग लगा दी, उस गरीब ने बेटियों को गोद में लेकर के समंदर में छलांग लगा दी। तेरी दौलत किस काम की थी? मुंह छुपाना भारी पड़ जाएगा। अल्लाह ने दौलत दी है तो नचनियों पे ना लगाओ, रंडियों पे ना लगाओ, भाड़ों पे ना लगाओ। अगर रब ने अमीर बनाया है, किसी गरीब बेटी की गोद में जाकर के पैसे डाल दो, अगर उस पैसे से किसी गरीब का घर आबाद हो गया, खुदा की कसम काबे वाला भी राजी हो जाएगा, मदीने वाला मुस्तफा भी राजी हो। दीन ना मैंने बनाया है न इन्होंने बनाया, दीन है मेरे मुस्तफा का। बोलो किसका है? किसका है? दीन है हुजूर का, और हम लोग खाली पहुंचाने वाले लोग। और गुलामी की अगर बात करें तो जिस सफ में मैं खड़ा हूं उसी सफ में आप भी खड़े।
یاد رکھیے گا ہمارا اور آپ کا رشتہ حضور سے ایک ہی ہے. وہ کون سا؟ کہ محمد سے وفا. تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لو ہو. کیا بات ہے لو ہو. قلم تیرے ہیں خدا را. مان جائیے مان جائیے. آپ کی جتنی حدیں ہیں ان حدوں میں کوشش کیجئے گا. ہم ڈھولک نہیں بجنے دیں گے قوالی کے نام پہ. کوشش کیجئے گا کوشش کیجئے گا. اگر پیسہ ہے آپ کے پاس, آپ بگڑے امیر ہیں, تو پیسہ اپنی جیب میں رکھیے. ہماری کتنی بیٹیاں غربت کی وجہ سے مر رہی ہیں. جس سگنل پہ گاڑی رضوان بھائی رکتی ہے نا, جس سگنل پہ گاڑی رکتی ہے اور وہاں نقاب والی کوئی بچی ہاتھ پھیلاتی ہے نا, تو اس کی غربت سے زیادہ امیروں کی دولت رلایا کرتی ہے. ہاں امیروں کی دولت. اور جب وہ کہہ رہے ہیں نا کوئی بھی قوالی کا ورڈ لے لو, میں کسی ایک کو خاص نہیں کر رہا ہوں, کسی ایک کو کہہ لو, کسی بھی چیز کو لے لو, اور جب وہ کسی بزرگ کی طرف نسبت لے کے بول رہا ہے نا بھائی, یا تو یہ کو مجھے چڑھ گیا چشتی رنگ رنگ, تو جتنا بدکار ہے اتنی زیادہ ناچ رہا. وہ لٹیا چلے گی مٹی تلے کہ گولر تلے ناچنے بھول جائے گی. خدا را نکلے ہم, ہمیں کچھ کرنا پڑے گا. ہم صلاح الدین کے وارث ہیں, ہم محمد بن قاسم کے وارث ہیں. ہم اپنے آپ کو دیکھیں. اگر ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ آپ بتاؤ. ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ہم ہی کو کرنا ہے بھائی, ہم ہی کو کرنا ہے. اگر بیٹیاں مرتد ہو رہی ہیں نا, اس کی وجہ تلاش کیجیے, ڈھونڈ کے لائیے وجہ کیوں ہوئی بیٹی مرتد. اگر آپ کو یہ لگتا ہے اس لیے نہیں ہوئی, اکثر ہم دیکھتے ہیں زیادہ تر وہ بچیاں غیروں کے بستر پہ جا کے لیٹ گئیں جن کی عمریں بڑھ رہی ہیں. توجہ ہے نا سارے لوگوں کی؟ زیادہ تر ایسی بچیاں جن کی عمریں بڑھی ہیں. کیوں؟ باپ کے پاس شادی کرنے کا دھن نہیں تھا اور قوم نے بغیر کیش کے بیٹی قبول نہ کی. ادھر تو جہیز کی ڈیمانڈ نہیں چلتی ہے, وہ لوگ گردن ہلا رہے ہیں نہیں کی جن کی شادی نہیں ہوئی ہے. کہہ رہے ہیں اس پہ نہ بول جا کہیں میرا بیڑا غرق نہ ہو جا. چلتی ہے کہ نہیں؟ بولو, کھل کے کیوں نہیں بول رہے ہو, ڈر کے کیوں بول رہے ہو؟ چلتی ہے کہ نہیں؟ اب ہاتھ اٹھا کے بتائیں جنت کسے کسے چاہیے. جتنوں نے ہاتھ اٹھائے اللہ سب کو مدینے والے کے صدقے میں جنتی بنا دے. میں ایک آسان راستہ بتا رہا ہوں. قرآن کہتا فک رقبہ, جو کسی پھنسے ہوئے کی گردن چھٹا دے گا اللہ اسے بے حساب جنت عطا فرما دے گا. اسے اللہ بے حساب جنت عطا فرما دے گا. کس کو؟ جو کسی مشکل میں دبے پھنسے بندے کو مشکل سے نکال دے گا, اللہ اسے بے حساب جنت عطا فرما دے گا. توجہ کیجئے گا بہت غور سے. آج نظریہ دیکھیں. فیض حسان بھائی آپ کو بار بار بلوا رہا ہوں, میرے 5 منٹ باقی ہیں, ٹھیک ہے نا؟ بولے ذرا یا رسول اللہ. ہاں جی, جہاں ایک پیر پہ ہی کھڑے ہو جاؤ. میدان محشر میں 500 برس پل صراط کھرستا ہے, مسئلہ بگڑ جائے گا. یہاں ایک پیر پہ کھڑا ہونا مشکل پڑ رہا ہے ہم لوگوں کو. ٹھنڈ لگ رہی ہے مجھے بھی, میرے ہاتھ غائب ہیں دونوں, ایسا لگ رہا ہے. لیکن میں کوشش کر رہا ہوں اپنا وقت آپ تک کچھ کام کی باتیں پہنچا دوں. کریں گے کوشش انشاءاللہ, ہے نا؟ لوگ یہ سوچتے ہیں سسر دے گا نا تبھی کام چلے گا. کرو نا میری نیت نا, اور کرسی ٹوٹ گئی اس کی ٹانگ میں تار باندھ کے جوڑ کے چلا رہا, نہیں لیا کہ نا اللہ کی شادی میں 15 دن رہ گئے. اس کا مطلب جہیز کی کرسی پہ کتوں کی طرح دانت گاڑ کے بیٹھا ہے. ایک موٹر سائیکل ہے 3 بار چین ٹوٹ گئی, جڑوایا جا رہا کیا ہے کہ اللہ کو بلٹ ملنے والی ہے, مر جائے اسی قبر میں لے کے جائیے. یہ نظریے ہمارے آج اس کے آگے بیٹھی ہے, کل ہمارے آگے بھی ہوگی کہ نہیں؟ بولو, ڈر کے کیوں بول رہے؟ ہوگی کہ نہیں بھائی؟ ہوگی. تو پھر ہم کسی بیٹی کو باپ کے اوپر بوجھ کیوں بنا رہے ہیں؟ آج جب یہ شکایتیں آتی ہیں نا کہ مفتی صاحب ذرا عورت پہ تقریر کر دی, قطعی سن نہیں رہی, میرے ابا کو تو بہت گالی دی ہے ان نے, اور جب تحقیق کرو تو پتا چلا ابا یہ کہہ رہا تھا بارات لے کے لوٹ جاؤں گا اگر لسٹ سے کم جہیز رہ گیا تو. میں کہتا ہوں ایسے ابا کو تو زہر دے دینا چاہیے تھا. عورت ہے بھائی, وہ اسے معلوم ہے کہ جب شادی فکس کی گئی 10 لاکھ کا ڈیمانڈ کی گئی, 10 لاکھ کی. میرے باپ نے پرانی چیزیں بیچ کے سونے کی 10 لاکھ پورے کیے تھے, بھولی نہیں ہے وہ. اور پھر جب آنے سے بارات آنے سے 4 دن پہلے کہا جاتا بتا میں لڑکے کے ساتھ ہی کہہ رہے ہیں قورمہ بکرے کا ہوتا, پھر کہہ رہے ہیں ہڈی والی بوٹی نہ ہو.
بغلے لائے گا کہ براتی لائے گا؟ قوم کا بیڑا گرک ہو گیا ہمارا، اور ہم کھڑے کہاں پہ یار؟ شادی اتنی آسان کر دو کہ بیٹیاں شکر ادا کریں کہ حضور کی امت میں پیدا کر دی گئی. اتنی آسان شادیاں کر دو. کریں گے انشاءاللہ؟ یہ کوشش کریں گے کہ تماشے بند ہوں گے انشاءاللہ؟